बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, वो 6 सितंबर की रात थी। उसी रात के लिए भारत के जंग पसंद हुक्मरानों ने ये प्रोग्राम बनाया कि आज लाहौर रेडियो स्टेशन से लाहौर की फतह का ऐलान हम करेंगे। दोस्तों, उन्होंने लाहौर के लिए नाज़िम यानी जो एडमिनिस्ट्रेटर होता है, जो रेडियो स्टेशन को संभालता है, उसे भी मुकर्रर कर दिया और उसी रात उन्हें लाहौर में जश्न फतह भी मनाना था। दोस्तों, जलंधर के करीब आदमपुर के हवाई अड्डे पर इंडियन एयरफोर्स के करंदों और यकीनन तवक्को नहीं थी कि पाक एयरफोर्स में भी अभी भी कुछ दम खम है। दोस्तों, इस बात का सबूत यह है कि उसी रात उन्होंने आदमपुर के हवाई अड्डे पर ब्लैक आउट भी नहीं किया। और यह भी हकीकत कि जहां हथियारों, जंगी साजो सामान और असला बारूद का ताल्लुक है, इंडियन एयरफोर्स वालों ने अगर इस जाम में 6 सितंबर की रात आदमपुर के हवाई अड्डे पर ब्लैक आउट नहीं किया तो पाकिस्तानी अपनी हिम्मत कहाँ कि वो हवाई हमला करने आएंगे। दोस्तों, उनके अंदाजे में ऐसी कुछ गलतफहमियां थी, लेकिन पाक फजाइया का बमबार हवाबाज स्क्वाड्रन लीडर नजीब सुनाता है, 6 सितंबर की रात हमने 4 B-57 बमबार त्यारे पाक फजाइया की तारीख के सबसे पहले बमबारी हमले के लिए फजा में चढ़ा दिए। एक का हवाबाज मैं खुद था, दूसरे का फ्लाइट लेफ्टिनेंट बशीर, तीसरे का फ्लाइट लेफ्टिनेंट उस्मान और चौथे का फ्लाइट लेफ्टिनेंट मजहर। मेरे साथ फ्लाइट लेफ्टिनेंट अरफान नेविगेटर था। बमबार हवाबाज स्क्वाड्रन लीडर नजीब कहता है कि हमारे नेविगेटरों ने हमारी राह मुतय्यन कर दी और हमारे त्यारे भारत के एक अहम हवाई अड्डे पर आदमपुर की समत हुराने लगे। बशीर का त्यारा मुझसे कोई 1 मील आगे था। वो मुझे फजा में स्याह भूत की तरह नजर आ रहा था, लेकिन अंधेरा गहरा होने लगा तो वो मेरी नजरों से ओझल हो गया। मैंने वायरलेस पर बशीर को कहा कि तुम मुझे नजर नहीं आ रहे, जरा करीब रहो। वो त्यारों को करीब 600 गज तक मेरे करीब लाया, लेकिन मैं वायरलेस पर बशीर की आवाज सुन सकता था। उसका त्यारा नजर न आया और ना वो मेरे त्यारे को देख सकता था। हम अपने से कहीं ज्यादा ताकतवर दुश्मन पर वार करने जा रहे थे। जज्बा अपनी जगह, लेकिन हकायक को फरामोश नहीं किया जा सकता। हम में से कोई भी वसूख से नहीं कह सकता कि हम वापस आ जाएंगे। वो आजमाइश की घटन घड़ी थी। मैं अपने साथियों को अपने करीब रखना चाहता था, इतना करीब जहां से हम, लेकिन बशीर मुझे नजर नहीं आ रहा था। मैंने सोचा कहीं हम रात में इधर उधर ना हो जाएं। राह से भटक जाना मुमकिन नहीं था क्योंकि हमारे साथ बहुत माहिर नेविगेटर थे, लेकिन मैं अपने साथियों को करीब रखना चाहता था। मैंने एक खतरा मोल लिया, वो ये कि बशीर के साथ नजरी रब्ता कायम करने के लिए मैंने नेविगेशन बत्तियां जला दी। हमले पे जाते वक्त इन बत्तियों को बुझाए रखते हैं क्योंकि फजा में जलती बत्तियां बड़ी दूर से त्यारे की निशानदेही कर देती हैं, लेकिन मैंने अपनी जरूरत को महसूस करते हुए उन्हें जला दिया। हम पाक फजाइया की पहली बमबारी के लिए जा रहे थे। आज ही रात के लिए हमें स्कूलों में अबाओ इजाद की शुजाअत और हुर्रियत के किस्से याद आ गए और आज ही रात उसी जंगी मिशन के लिए मुझे पाक फजाइया ने 13 बरस तरबियत दी। अब वो वक्त आ गया, मुझे भारत के हुक्मरानों और दुनिया वालों को साबित करके दिखाना था कि पाकिस्तानी अपने आबरू पर कट मरने के लिए भी तैयार हैं। हम सरहद अबूर करके दुश्मन के हलाके में दाखिल हो गए। मेरा खून खोलने लगा। खून तो हमारा उसी वक्त खोल उठा जब पहली इत्तला मिली कि भारत ने पूरी अस्करी कुव्वत के साथ पाकिस्तान पर हमला कर दिया है। सुबह का इश्तहाल अंगेज इत्तला थी। पाक फजाइया के जहाबाजों की उस वक्त की जज्बाती कैफियत का अंदाजा कोई नहीं कर सकता। पाकिस्तान के शहरियों ने अपनी फजाइया के त्यारे तो अक्सर उड़ते देखे होंगे। काश वो शब की तीरगी में जंग के दौरान अपने शहबाजों की जंगी उड़ाने भी देख लेते, लेकिन हम उन्हें दिखाना नहीं चाहते थे। हम तो कौम के सोए हुए मासूम बच्चों को जगाना भी नहीं चाहते थे। और 6 सितंबर की रात जब हम अपनी बमबार फॉर्मेशन के साथ पाक फजाइया के पहले बमबारी के हमले के लिए दुश्मन की सरहदों में दाखिल हुए तो मुझ पर ऐसी कैफियत तारी होगी जिसका जायका मैंने पहले कभी महसूस नहीं किया। गाय यूँ लगता है जैसे मैं नजीब नहीं हूँ, शाहबाज हूँ। मेरे दिलो दिमाग पर सिर्फ एक ही एहसास गालिब था कि मेरी कौम आज की रात बेचैन है। वो जंग की पहली रात थी। कौम को मेरी जात पर कुल्ली एतमाद था और मुझे आज रात ही साबित करके दिखाना था कि मैं और मेरे साथी हवाबाज एतमाद के अमी हैं। अंधेरा स्याह काला हो गया। हमारी नेविगेटरों ने ये चैलेंज भी अबूर कर लिया। जमीन के खदुखाल तो नजर नहीं आ रहे थे। वायरलेस पर उस्मान की आवाज बार बार सुनाई देती थी, नो कंटेक्ट, राब्ता नहीं। इसकी आवाज मुझे परेशान कर रही थी कि क्या राह से भटक तो नहीं गए। मैं बमबारी के हमले की दुश्वारियों और खतरात से भी आगाह था। मैं मुस्तरब सा हो गया, लेकिन अचानक ख्याल आया कि मैं अयार और बेअसूल दुश्मन पर बमबारी करने जा रहा हूँ। इस ख्याल ने परेशानी रहने न दी और ना ही इस्तराब। मेरे एसाब हल्के फुल्के हो गए और दिलो दिमाग पर यह इश्तहाल अंगेज एहसास छा गया कि भारत ने आज सुबह पाकिस्तान पर हमला कर दिया है। मुझे अपने परों तले दरियाए ब्यास की हल्की सी लकीर नजर आई, चुपचाप सकन से लकीर, जैसे भारत का साम दुम सादे पड़ा हो। मैंने नेविगेशन बत्तियां बुझा दी। हम बहुत कम बुलंदी पर उड़े जा रहे थे। जो ही आदमपुर करीब आया, हमने त्यारा
اوپر کھینچ لیا۔ طیارے گرجتے ہوئے بلندی کی طرف اٹھے۔ نیچی پرواز کی بمباری کے لیے طیارے کو اوپر اٹھانے کا انداز بہت اہم ہوتا ہے۔ حملے کی کامیابی کا دارومدار بھی اسی پیترے پر ہوتا ہے۔ ادم پور کے ہوائی اڈے کی تمام بتیاں یوں جل رہی تھی جیسے دیوالی منائی جا رہی ہو۔ بھارت نے اسی روز پاکستان پر حملہ کیا۔ انڈین ایئر فورس کو فتح کا اس قدر یقین تھا کہ انہوں نے اپنے ایک اہم ہوائی اڈے پر بلیک آؤٹ کی ضرورت بھی محسوس نہ کی۔ ان جلدی بتیوں کو دیکھ کر مجھے محسوس ہوا جیسے دشمن ہم پر طنز کر رہا ہے۔ پاکستان ایئر فورس میں اتنی ہمت کہاں کہ فضائی حملے کے لیے طیارے بھیج سکے۔ مجھے خوشی بھی ہوئی کہ ہم دشمن پر اچانک جھپٹے میں آ گئے ہیں، ورنہ آج کے ریڈار اور دوسرے ذرائع بہت پہلے خبردار کر دیتے تھے کہ حملہ آور طیارہ آ رہا ہے۔ میں نے طیارے کو ٹارگٹ پر غوطے میں جانے کے لیے سیٹ کر دیا۔ میرا ٹارگٹ انڈین ایئر فورس کے چل طیارے تھے جو رن وے کے قریب کھڑے تھے۔ کس قدر خوبصورت ٹارگٹ تھا۔ میں نے طیارے کو بمباری کے لیے سیدھا کیا، مطلوبہ بلندی پر ٹارگٹ کے قریب پہنچ کر بم گرانے کے لیے بٹن بھی دبا دیا مگر بم نہ گرے۔ میں اوپر اٹھا اور آگے نکل گیا۔ یہ میرے پیچھے بشیر کا طیارہ تھا، وہ بھی نیچے اڑان میں آ رہا تھا۔ اس نے بم گرائے، اس کے سارے بم ٹھکانے پر گرے۔ جو ہی بم پھٹے ہوائی اڈے کی بتیاں گل ہو گئی اور دشمن کے طیارہ شکل گلوں نے آتشی ہنگامہ برپا کر دیا جیسے سوئے ہوئے پرندوں کا ہجوم اٹھتا ہو۔ بھارتی جاگ اٹھے تھے لیکن اب بتیاں گل کر دینے سے کوئی فرق نہ پڑا کیونکہ بشیر کے بموں نے نیچے کئی جگہوں پر آگ لگا دی۔ ان شعلوں میں ہمیں ہوائی اڈے پر سب کچھ نظر آ رہا تھا جسے ہم دیکھنا چاہتے تھے، لیکن میری جذباتی کیفیت کا اندازہ کون کر سکتا ہے جس کے بم ہی نہیں گر سکتے۔ کیا میں دشمن پر وار کیے بغیر لوٹ جاؤں گا؟ مجھے بڑی کوفت ہو رہی تھی۔ میں دوسرے حملے کے لیے جانے لگا تو عثمان کی آواز سنائی دی۔ اس نے کہا، لیڈر بہتر ہے تم دوسرے حملے کے لیے نہ جاؤ، دشمن کا فائر بہت زیادہ ہے اور تمہارے بم نہیں گر رہے۔ عثمان کا خیال تھا کہ میرے بم تو گرے گی نہیں، میں کیوں خطرے میں جاؤں، لیکن میں نے اسے جواب میں کہہ دیا میں اس تصور کو بھی برداشت نہیں کر سکتا کہ میں بم واپس لے جاؤں۔ میں نے بمباری کے بٹنوں اور سوئچوں کو دوبارہ سیٹ کیا اور بم گرانے کا متبادل طریقہ بھی اختیار کر لیا۔ میں نے نشانہ لیا اور خدا نے میری مراد پوری کر دی۔ میرے طیارے نے 4 بم گرا دیے۔ دشمن کے طیارہ شکل گلوں نے اس قدر زیادہ اور اتنا فائر شروع کر دیا کہ اس سے زندہ نکل آنا محال نظر آ رہا تھا۔ سارے آسمان پر ٹریسر ایمولیشن اور پھٹتے گولوں کی چمک تھی۔ عثمان کا طیارہ ایک گولی کی زد میں آ گیا لیکن وہ تمام بم ٹھکانے پر گرا کر پاکستان کی طرف ہو لیا۔ میں نے تیسرے حملے میں ہوائی اڈے کے ٹیکنیکل ایریا جہاں طیاروں کی مرمت اور دیکھ بھال وغیرہ کی جاتی ہے اس کا نشانہ لے لیا۔ میں نیچی اڑان پر طیارہ شکل فائر سے گزرتا اس ٹارگٹ پر آ گیا اور 4 بم گرا دیے جن میں سے 2 بم اس قدر حیرت انگیز طریقے سے پھٹے جیسے میرے اندازے کے مطابق وہ تیل اور پیٹرول کے ذخیرے میں جا گرے۔ یوں نظر آیا جیسے کئی آتش فشاں پہاڑ آگ اگل رہے ہوں۔ شعلے سینکڑوں فٹ اوپر اٹھے اور ادم پور کا چپا چپا روشن ہو گیا۔ میں چوتھے حملے کے لیے آیا اور اب کہ میں نے اس جگہ کو ٹارگٹ چنا جہاں طیاروں کو اڑنے سے پہلے رکھا جاتا ہے۔ طیارہ شکل گلے پہلے سے زیادہ تیزی سے آگ اگل رہی تھی۔ میں نے یکسوئی سے بموں کی آخری قسم بھی انڈین ایئر فورس کو ادا کر دی اور میرا طیارہ بلندی پر آ گیا۔ ہمارا یہ حملہ پاک فضائیہ کا پہلا حملہ اور ہر لحاظ سے کامیاب حملہ تھا۔ میری فارمیشن کے بمبار ہوا بازوں نے اپنے اپنے ٹارگٹ منتخب کر کے دشمن کے ایک اہم ہوائی اڈے کو مکمل طور پر تہس نہس کر ڈالا۔ ہمارا حملہ ختم ہو چکا تھا لیکن میں بلندی پر چلا گیا اور اپنی فارمیشن کی بچائی ہوئی تباہی کا نظارہ بھی کرنے لگا جو بہت خوبصورت نظر آ رہا تھا۔ جگہ جگہ سے شعلے اٹھ رہے تھے۔ ان شعلوں میں چند ایک طیارے جلتے ہوئے بھی مجھے دکھائی دے رہے تھے۔ وہ غالباً بیسٹیئر طیارے تھے۔ مجھے اس خیال نے انوکھا سا سکون دیا کہ انڈین ایئر فورس کے 2 طیارے شاید اس اڈے سے اڑے تھے جنہوں نے صبح وزیر آباد کے قریب ایک مسافر گاڑی پر راکٹ فائر کر دیے اور کئی بے گناہ شہریوں کو شہید اور زخمی کر دیا۔ اس اڈے کو اب شعلے چاٹ رہے تھے۔ مجھ پر خوشی کا نشہ سا طاری ہو گیا تھا۔ فتح و کامرانی کا خبر شاید ایسا ہی ہوا کرتے ہیں۔ میں اور میرے ساتھی اپنی قوم کے سامنے سرخرو ہو گئے، لیکن نہیں، ابھی نہیں، یہ تو ہماری پہلی ضرب تھی۔ ہم چاروں ہواباز بخیریت واپس آ گئے۔ دشمن کا ایک اور طیارہ شکل گولا عثمان کے طیارے کے بائیں پر میں سوراخ کرتا نکل گیا۔ عجیب بات ہے کہ گولا پھٹ نہ سکا۔ آدم پور کے شعلے اور آسمان کے طیاروں کے اس سوراخ نے ہمارے حوصلے اور زیادہ پختہ کر دیے اور طیارہ شکل گلوں کا جو ذرا سا ڈر تھا وہ بھی نکل گیا۔ جب بھی ہم اپنے ہوائی اڈے پر اترتے تو ہم نے اپنے آپ کو بدلے ہوئے روپ میں پایا۔ ہمارے خیالوں میں انقلاب آ گیا۔ ہماری ضرب کاری تھی۔ ہوائی اڈا بلیک آؤٹ کی تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا، لیکن اس تاریکی کے باوجود وہاں دل کسی سرگرمی اور گما گہمی تھی۔ ہر کوئی کسی نہ کسی کام میں یا پھر بھاگ دوڑ میں مصروف تھا اور حشاش بشاش بھی گمان بھی نہ ہوتا کہ اتنی ساری رات گزر گئی ہے۔ طیارے ابھی آ رہے تھے، جا بھی رہے تھے، اتر بھی رہے تھے اور چڑھ بھی رہے تھے۔
इस रात का अंधेरा मुझे बड़ा ही प्यारा लगा। हमारे ग्राउंड ग्रेव ने पलक झपकते हमारे तैयारों में तेल डाल दिया और नए बम लगा कर अगले हमले के लिए भी तैयार कर दिया। जमीन पर काम करने वालों की फुर्ती काबिले दाद थी। हमारा ख्याल था कि उस्मान का तैयारा कई दिनों बाद मरम्मत हो सकेगा। सुराग तो छोटा न था, लेकिन ग्राउंड ग्रेव ने इतला दी कि वो तैयारा अभी अगले मिशन के लिए तैयार हो गया। जिंदाबाद। उन्होंने इतना बड़ा सुराख जाले किस तरह इतनी जल्दी से बंद कर लिया। मैंने पहली बार महसूस किया कि हम उड़ते हैं तो फजा में हमारे तैयारों को दुनिया देखती है, लेकिन जमीन पर काम करने वाले ग्राउंड ग्रेव की मेहनत, खुलूस और हुनरमंदी को भी किसी ने देखा है। वो चुपचाप बस पर्दा तैयारों को हर लम्हा उड़ने के काबिल बनाने में मगन रहते हैं। हमारी कामयाब जंगी उड़ानों का शहर उन्हीं के सर है। मैं अपने ग्राउंड ग्रेव को अकीदत भरा सलाम करता हूँ। दोस्तों ये थे हमारे हवाबाज, जिन्होंने मौत का डर अपने सीनों से निकाल दिया और अपने से 4 गुना बड़े मुल्क और कई गुना बड़ी आर्मी को इस तरफ तहस नहस कर दिया। ये ईमान के जज्बे से ही हो सकता है।